औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकात। पेरी के दरख्त के तने पर उसकी छाल को थोड़ा सा बरहना करके और उसकी छाल के अंदर जो सफ़ेद टेक्सचर ट्री का आ जाता है, उस हिस्से पर अगर ओरिजिनल जंगली बेरी का दरख्त है, वहाँ मेहंदी हिना लगाने से क्या होता है। ये जो तरीक़ा है, ये क़दीम दौर में बुज़ुर्गों के यहाँ से बहुत सारे काउंटलेस मरीज़ों को शफ़ायाब किया करता था। इसमें दो तरह के मरीज़ अहम थे। नंबर एक, जिनको किसी दवाई से शफ़ा नहीं हो रही, और नंबर दो, जिस लड़की की शादी नहीं होती थी। यही वजह है कि बावजूद तक़सीम हिंद होने के आज भी क़दीम जो अहले हिंद के बुत परस्त घराने हैं और मुसलमानों के यहाँ से उन्होंने ये चीज़ इनहेरिट की थी, मुसलमानों की वजह से उनके यहाँ आज भी जब आप जाएंगे तो वो अपने दरख्त के तने में मेहंदी लगाते हैं। उनको इसकी हकीकत का नहीं पता, वो आपको इसको मेथोडोलॉजी जो है वो अपने इंडियन कल्चर के हिसाब से ही डिपिक्ट करेंगे, लेकिन एक्चुअली ये जहाँ से आई है आज उसकी हकीकत आपके सामने हदिया कर रहा हूँ कि मुसलमानों के हाथ से बहुत सारी चीज़ें उस कॉन्टिनेंट में रहने वाले लोगों ने इन्हेंस की थी, इनहेरिट की थी। ज़ाहिर है 100-150 साल पहले मुसलमान मंदिरों की झाड़ू लगाते थे, अहले हिंद वाले आकर मस्जिदों की झाड़ू लगाया करते थे। तो मोहब्बत इतनी थी कि कोई किसी चीज़ को शिरक बिदअत नहीं कहता था, हम मोहब्बत से रहते थे और एक दूसरे के मज़हब की रिस्पेक्ट करते थे, उसकी इज़्ज़त करते थे, जो हमारे नबी ने, जो हमारे दीन ने सिखाया है। यही वजह है कि हमारे यहाँ सब कॉन्टिनेंट की जितनी भी महफ़िलें हैं और जो शादी मेहंदी की रस्मन, उपटन माइयों, बेटा बेटी के पैदा होने की जो रसूमात हैं, वो दूसरों से बहुत मिलती जुलती हैं। उन्हीं में से ये एक मेहंदी का अमल भी है कि अगर किसी लड़की की शादी नहीं होती थी और वो ये अमल कर लेती थी तो यकीन करें उसकी शदीद से शदीद बंदिश भी टूट जाती थी। वो क्या बात है, वो क्या हकीकत है, आज आपको इस सेगमेंट से हदिया कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग कमेंट में आके मुझे डायरेक्ट शिरक, मुशरिक, काफिर कह देंगे। मुझे आपके ये मेडल खुशी से कबूल हैं, गाजी की जूतियों के सदके मेरी किसी बहन का भला हो जाए। मेहंदी 7 डेज़ तक पढ़ाई होगी। ओरिजिनल देसी असली मेहंदी होना ज़रूरी है। ये जो केमिकल मिली बाज़ार की मेहंदी होती है, ये नहीं। आपको ओरिजिनल अच्छी जो ऑर्गेनिक मेहंदी है ना, ऑर्गेनिक हैना है, वो हासिल करनी होगी। जब वो खुली मेहंदी आप ले आएँ तो वो मेहंदी इतनी होनी चाहिए है कि वो एक सुहागन के, एक लड़की के हाथ पर, पूरी एल्बोस पर लग सके और उसके सर को कवर कर सके। ये आपने जो मेहंदी हासिल की है, जितनी लड़की के सर को और हाथ को कवर करे वो अमाउंट, और उसका इक्वल और अमाउंट लेना है। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर आधा किलो मेहंदी एक लड़की के लिए काफ़ी है तो उसको 1 किलो मेहंदी लेनी है, और अगर 1 किलो मेहंदी किसी के लिए काफ़ी है तो उसको 2 किलो मेहंदी लेनी है। ये इतना सिंपल सा आसान तरीका है, क्योंकि जो एक उसका 50% है वो लड़की को इस्तेमाल करना, 50% दरख्त पर लगेगा। क्या तरीका है? 7 डेज़ के लिए यासीन शरीफ पढ़ी जाएगी, इसीलिए से यासीन शरीफ और बेरी का दरख्त कहते हैं। 7 डेज़ तक लड़की जिसकी शादी ना होती हो, जिसके रिश्तों का इनकार हो जाता हो, जिसकी दूसरी शादी नाकाम हुई हो, तीसरी हो, वो भी ये कर सकती हैं। जिनको शादी की ख्वाहिश है वो भी कर सकती हैं। 7 डेज़ तक फजर की नमाज के बाद सूरह अर्रअद, सूरह अल-वाक़िया पहले ये पढ़ लें, उसके बाद आपने यासीन शरीफ पढ़नी है। क्योंकि अमल तो यासीन शरीफ का है, लेकिन अक्सर लोगों को उसका तरीक़ा नहीं पता। अव्वल आखिर 21 बार दुरूद शरीफ और 21 बार सूरह कौसर पढ़ना भी फजर में है, पढ़ना भी असर में है, और सिर्फ 7 डेज़ तक पढ़ना है। पढ़ने के बाद आपने अपने सामने मेहंदी को प्याले में रखना और उस पर दम कर देना है, और उस पर एक सफ़ेद कपड़ा ढक देना है। इसको उठाकर ऊंची जगह इतना रखना है कि जो इंसानी कद से ऊपर हो और वहाँ डस्ट वगैरह ना आए, महफूज जगह। फ्रिज में नहीं रखना है, इसको रूम टेम्परेचर पर ही रखना है आपको। इसको आपने महफूज जगह पर जब रख दिया
روزانہ فجر اور عصر مغرب میں آپ نے پڑھائی کرنی ہے. 7 دنوں کے بعد یہ مہندی آپ کے لیے تیار ہو جائے گی. وہ لڑکی جس کی شادی نہ ہوتی ہو وہ اس میں عرق گلاب ملائے گی, پانی نہیں ملایا جائے گا, یا آب زمزم ملایا جائے گا یا عرق گلاب ملایا جائے گا. ان دونوں چیزوں کو ملانے کے بعد آپ نے مہندی تیار کر کے جس لڑکی کی شادی نہ ہوتی ہو اس کے ہاتھوں پہ لگانی ہے اور سر پہ لگانی ہے. دونوں چیزیں آپ نیکسٹ ڈے دھو سکتے ہیں, لیکن لگانے کے بعد ہی وہ یہ مہندی جو ہے جو نیکسٹ اس کا 50% حصہ ہوگا اس لڑکی کو خود جا کر بیری کے درخت کے تنے پر یہ مہندی لگا دینی ہے, اور اس طرح لگانی ہے کہ عرق گلاب میں یا آب زمزم سے ملی ہو تو اس کو لیپ دینا ہے چاروں طرف درخت کے تنے میں. اور جب آپ بیری کے درخت کے تنے کو اتنا ہی چھیلیں گے کہ اس کی چھال آ جائے تو درخت پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. درخت کی کتنی راحت حاصل ہوگی وہ آپ تصور نہیں کر سکتے. میں ڈیفرنٹ سیگمنٹس میں یہ بات کر چکا ہوں, بتا چکا ہوں کہ بیری کے درخت کی کیا فائدہ ہے. میں یہاں کروں گا تو یہ عمل کے ساتھ اور یہ سیگمنٹ لمبا ہو جائے گا. بیری کے درخت پہ جو صالح, نیک اور علمی جنات ہوتے ہیں وہ اس کی ٹیک کیئر کرنے والوں کی ہیلپ کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں. سب سے پہلے تو وہ تمام ان عملیات کو اللہ کے حکم سے جا کے نیوٹرلائز کر دیتے ہیں جو ایک بچی کی بندش کا شکار ہوتے ہیں. اب آپ کو ایک پیشنٹ کو نہیں پتا کہ اس کا جو پتلا ہے یا اس کا تالا ہے کہ کون سی قبر میں گاڑا گیا ہے. جب وہ ایک بچی آتی ہے بڑی مراد سے اور وہاں وہ مہندی لیپتی ہے تو وہ اس کے لیے ورک کرتے ہیں, وہ اس کے لیے جا کر اس کو نیوٹرلائز کرتے ہیں اللہ کے حکم سے. اور یہ حیرت انگیز ہوتی ہے, جتنے طاقتور جنات ہوتے ہیں وہ اتنی ہی جلدی ہیلپ ہو جاتی ہے. 7 دن کے اندر ہی وہ شفایاب ہو جاتی ہے. جب 7th ڈے آپ نے جا کر مہندی لگا دی تو اس لڑکی کو ڈائریکٹ گھر نہیں آنا, سید کے دربار جانا ہوگا. وہاں جا کر یا 7 کلو یا 5 کلو یا 3 کلو یا 1.25 کلو مٹھائی, سفید مٹھائی نیاز کر دینی ہے. گھر آ جائیں غازی کی جوتیوں کے صدقے انشاءاللہ تعالی. یہ ایک ہی دفعہ کے کرنے کا عمل سخت سے سخت لڑکی کی رشتوں کی بندش کو اللہ کے حکم سے آل رسول کی جوتیوں کے صدقے غازی بابا کے واسطے کھول دے گا. ایک ریکویسٹ ہے, جب آپ اس عمل سے فیض یاب ہوں, آپ کی شادی ہو جائے, آپ دنیا کے کسی حصے میں بھی ہوں, ایز اے کوٹ آف تھینکس زندگی میں نیت کر لیجئے گا کہ آپ ہر نماز کے بعد 2 نفل غازی بابا ایصال ثواب حیات پڑھیں گی, اور آپ غازی بابا آ کر امام زادہ کی دہلیز پر ضرور سلام کریں گی کہ جن کی دعا سے اللہ نے آپ کو شفایاب فرمایا. کہ اللہ پاک امام زمانہ کا ظہور فرمائے. بحق غازی یا غازی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دربار امام زادہ عبداللہ شاہ اللہ شاہ غادی سے خوش آمدید. وعلیکم السلام. بھائی آپ یہاں پر آئے, آپ نے ٹوکن لیا, آپ کی بھائی سے ملاقات ہوئی, آپ کا علاج ہوا, الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی, تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ, ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے, نہ کوئی چیز لی گئی ہے. میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں. ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں, اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں, بائک پہ, کبھی کار میں, کبھی کسی چیز پہ. ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں. دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے. کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے, ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے, اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں, اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے. یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے, اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے پاس. 1 رات کی پریشانی ہوگی, اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی, دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے. 10 15 20 منٹ لگتے ہیں. باہر سے آؤ, فائل دو, آپ اپنی دوائی لو, انشاءاللہ چلے جائیں. اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ سارے کام اللہ یہاں سے بھائی جان کے پاس سے کرا رہا ہے. کو پتا ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے, تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر, یہاں تو ہندو بھی, عیسائی, کرسچن, دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے, اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا. بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں, وہ کرام ہے, دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے, ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے, یہ بتایا جائے. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں بھائی, کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی, اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں, لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے, اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے, صحیح طریقے سے بٹھایا, کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے. مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا. ماشاءاللہ بھائی جان کو اللہ زندگی دے, ترقی دے, اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے نا, جو سننے والے ہیں ماشاءاللہ بھائی جان کے پاس آئیں.
हर चीज का इलाज है, आपको इतना मजा आ जाएगा कि बस आपको मैं क्या बताऊं। पाबंदी किस वजह से लगा दी गई भाई, यहाँ तो हर कौम का बंदा, हर इंसान है, अब्दुल्ला शाह गादी बाबा है वहाँ, यहाँ तो किसी की पाबंदी का कोई जवाब ही नहीं बनता। और भाईजान जैसे पे अगर पाबंदी लगा दी तो लगाई किसने भाई, ये मुझे बताएं। बड़ी बात है यार, जो उसने इतनी बड़ी बात कर दी, लगता है वो भाईजान से मिले नहीं है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। या गाजी, मेरा नाम निकदाम गाजी है और मैं अल्हम्दुलिल्लाह दरबार अब्दुल्ला शाह गाजी पर पिछले 10 साल से अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान के साथ खिदमत में हूँ। और इस वक्त मैं शिकागो USA में रिहाइश पजीर हूँ, मैं खिदमत में हूँ और इस वक्त भी मैं इंशाअल्लाह पाकिस्तान में खिदमत कर रहा हूँ। और माशाअल्लाह से हमारे मुर्शिद भाईजान के साथ और उनका दरबार अब्दुल्ला शाह गाजी दाखिला ममनू है, ये सरासर गलत है और हम इसकी पूरी तरह से मजम्मत करते हैं। खिदमत में आता हूँ और भाईजान के साथ यहाँ पर हम लोग फी सबीलिल्लाह दवा अल्हम्दुलिल्लाह कोई किसी किस्म का हदिया नहीं वसूल करते और भाईजान और हम सब उलमाए गाजी फी सबीलिल्लाह लोगों को मेडिसिन अल्हम्दुलिल्लाह देते हैं। ये देख कर दवा अगली देंगे हाँ, इतना तो कर लेंगे शहजादे भैया। आज आपको मुंतहा को 4 महीने की दवा दे रहे हैं। 4 महीने की दवा कैसे लेनी है, इनको बोला हुआ है ना ज्यादा मिकदार में पानी नहीं लेना। सरकार के जरा डायलिसिस बेहतर होता है फिर होगा। गाजी बाबा के चश्मे का पानी लो, 1 चम्मच पानी में गाजी बाबा की दवा के 10 कतरे डलेंगे।